मैं पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे यहाँ पे मदऊ किया और उनकी जो ये इनिशिएटिव है इन फिल्म्स बनाने का, वो बहुत ही अहम इनिशिएटिव है और इसके ज़रिए ना सिर्फ हमारे आवाम को, बच्चों को इस सिलसिले में मालूमात फ़राहम होंगी कि यहाँ साइंसी काम किस किस्म का हो रहा है, बल्कि इसमें हिस्ट्री भी जो है वो भी महफूज हो जाएगी। प्रोफेसर अब्दुल सलाम, उनके जहन में ये ख्याल आया कि पाकिस्तान का अपना एक खलाई तहकीक का अदारा होना चाहिए, जो कि सितंबर 1961 में कायम किया गया और सितंबर 1961 से लेके जून 1962 तक हमने बड़ा तेज़ी से काम किया और सुमयानी बीच, जो कि तकरीबन 50 किलोमीटर दूर है कराची से नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में, वहाँ से हमने पहला पाकिस्तान का खलाई तहकीक के लिए साउंडिंग रॉकेट लॉन्च किया, जो रहबर के नाम से जाना गया और ये तकरीबन 160 किलोमीटर की बुलंदी तक गया। इसमें जो साइंसी मालूमात के पेलोड था, उसमें सोडियम भरा गया था, जो कि बुलंदी पे जाके हम सोडियम को फायर करते थे और वो सोडियम रॉकेट की साथ साथ उसका एक ट्रेल या स्मोक जैसे बनता है, वो साथ साथ वो सोडियम वेपर निकलता जा रहा था। और ज़मीन पे हमने मुख्तलिफ़ मकामात के ऊपर कैमराज लगाए हुए थे, जो कि सोडियम की मूवमेंट, उसका जो चेंजेस होती थी उसके अंदर, उसको रिकॉर्ड करते थे वक्त के साथ साथ। और इस तरह से सोडियम की मूवमेंट को देखते हुए हमें ये अंदाज़ा होता था कि हवा का रुख क्या है। और किसी बुलंदी के ऊपर आप ये भी देखते हैं कि हवा का जो सिमत है वो एकदम से बदल जाती है, जैसे कि 100 मील फी घंटे की रफ्तार से एक सिमत में जा रही है और दूसरी सिमत में 110 मील फी घंटे से दूसरी उसके अपोजिट सिमत से हवा जा रही है। तो इसके बारे में मालूमात की हमने, हरारत के बारे में मालूमात की इन तजर्बों के ज़रिए से। ये जो रॉकेट्स थे या पेलोड थे, ये हम अमेरिका से हमने इंपोर्ट किए 1962 में। 63 में भी हमने तजर्बात अपने जारी रखे, लेकिन हमने बाद में ये फ़ैसला किया कि बजाय इन रॉकेट्स को बाहर से इंपोर्ट करने के, हम क्यों ना इन रॉकेट्स को खुद ही अपने मुल्क में बनाएं। और तकरीबन 68, 79, 71 तक हमने ये सलाहियत ले ली थी कि हम इस किस्म के साउंडिंग रॉकेट्स को मुल्क के अंदर ही बनाएं। 1981 में कमेरी का स्टेटस बढ़ाकर कमीशन कर दिया गया। पार्कों के क़याम का मकसद पाकिस्तान में खलाई तहकीक, खलाई टेक्नोलॉजी, ज़मीनी मुशाहदात, मसनूई सैयारों की तैयारी, माहौलियात पर नजर रखना, रेडियाई लहरों की तरसील का जायजा लेना, मवासलाती पैगामात भेजना और मौसूल करना, टेलीविजन नशियात, ज़मीनी मकनातीसी मैदान की तब्दीलियों का मुशाहिदा करना, मवासलाती वसाइल की तरवीज और तरक्की, अर्जियाती तहकीक, मॉनिटरिंग एंड रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी, मुख्तलिफ किस्म का डेटा हासिल करना, बादलों की इकसाम मालूम करना, गर्द गुबार, तूफान की हरकत और मानसून की बारिशों के बारे में मालूमात फराहम करना था। जो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है जो हमारा वो है पाकिस्तान में स्पेस प्रोग्राम में सैटेलाइट का प्रोग्राम। सैटेलाइट प्रोग्राम में हमारे मेजर 2 प्रोजेक्ट्स हैं, एक है कम्युनिकेशन सैटेलाइट और दूसरा है हमारा रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट। इन 2 प्रोजेक्ट पे आजकल हम काम कर रहे हैं। कम्युनिकेशन सैटेलाइट, जैसे कि आपको इल्म है कि कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो है इस वक्त जितने भी आप कम्युनिकेशन होती है, टेली कम्युनिकेशंस के सारे प्रोजेक्ट जितने भी हैं, ये जितनी भी वीडियो ट्रांसमिशंस होती हैं, ये सारे के सारे जितने भी प्रोजेक्ट हैं, ये बेसिकली सैटेलाइट के थ्रू ही हो रहे हैं। रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट, ये सैटेलाइट असल में लो अर्थ और ऑर्बिट में होता है और इसका मकसद होता है कि ज़मीन को पूरा जो है इमेजरी जो है उसकी वो लेता है, मतलब तस्वीर लेता है, जो कि हम डिजिटल मैप के ज़रिए लेते हैं और उसके मुताबिक जो है ना ये सारा चलता रहता है। और पूरी ज़मीन के जो मैप्स हैं वो सारे इकट्ठे किए जाते हैं
اور پھر جتنے بھی سارے پروجیکٹس ہیں مثال کے طور پہ جو کہ ہمیں باقی زمینی حالات کے ذریعے ہمیں جا کے سروے کرنا پڑتا تھا، وہ سروے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اوپر سے ہم پوری تصویر لے لیتے ہیں ایک طریقے سے ڈیجیٹل میپ کے ذریعے، اور اس کو پھر دیکھ کے بہت سارے پروجیکٹ جو ہیں جو سوشیو اکنامک ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس ہیں ان کو کرتے ہیں۔ یہ آپ یہ دیکھ لیں کہ ایک طریقے سے یہ کیمرہ ہے جو کہ اوپر سے زمین کو دیکھ رہا ہے اور تمام حالات کا ہمیں اندازہ دیتا ہے، اور چونکہ اس کا وڈتھ بہت بڑی ہوتی ہے تو 11 میٹر بائی 11 میٹر یا 60 میٹر بائی 60 کلومیٹر بائی 60 کلومیٹر یا 11 کلومیٹر بائی 11 کلومیٹر کا ایک سین آتا ہے، تو ایک وقت میں آپ ایک بہت بڑے ایریا کو جو ہے نا اسکین کر لیتے ہیں اور اس کے اندر تمام تفصیلات جو ہے نا وہ آپ کے سامنے آ جاتی ہیں۔ 1986 میں پاکستان نے مصنوعی سیارے کی تیاری کا فیصلہ کیا، جس کے بعد ریڈیو سیٹلائٹ بدر-1 پر کام شروع ہو گیا۔ یہ تجربہ کامیاب رہا اور پاکستانی سائنسدانوں نے 1990 میں چین کی مدد سے بدر-1 خلا میں بھیج دیا۔ اس سیٹلائٹ کا مین مشن جو ہے وہ ٹیکنالوجی ایویلیویشن یا ہمارے اپنے سائنٹسٹ کے جو ڈیزائنز تھے ان کی پرفارمنس اسپیس میں دیکھنا، اور یہاں پہ یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ یہ سیٹلائٹ مکمل طور پہ پاکستان میں بنایا گیا اور پاکستانی سائنسدانوں اور انجینئرز نے ہی اس پہ کام کیا۔ اس کے بعد جو دوسرا سیٹلائٹ پاکستان نے لانچ کیا وہ 2001 میں رشیا سے لانچ کیا گیا، اس کا نام بدر-B تھا، اور اس کا بھی مین مشن جو ہے وہ ٹیکنالوجی ایویلیویشن آف آور اون ڈیزائنس، again mostly an indigenous effort but in collaboration of some foreign agencies like European Space Agency, Rutherford Appleton Laboratory and few other similar organizations۔ یہ مشن جو ہے یہ بھی اس کے جو مقاصد تھے وہ سارے تو اچیو نہیں ہوئے، لیکن بہت حد تک یہ بھی ایک سکسیسفل مشن کہا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد جو تیسرا سیٹلائٹ ہے وہ پاکسیٹ-1 ہے، جو کہ ایک لیزڈ سیٹلائٹ ہے۔ لیزڈ کا مطلب ہے کہ آلریڈی یہ لانچ ہوا تھا، کسی اور کنٹری نے اپنے مقصد کے لیے لانچ کیا اور بعد میں ہم نے ان سے یہ لیز کیا۔ یہ سیٹلائٹ ابھی 38 ڈگریز جو کہ واحد آربیٹل سلاٹ ہے جس کے اوپر اب پاکستان اپنا تمام جیو اسٹیشنری کمیونیکیشن سیٹلائٹس کا پروگرام بیس کر رہا ہے۔ یہ سیٹلائٹ 2002 دسمبر میں ری لوکیٹ ہوا، انیشلی 5 سال کے لیے لیز تھا، اور اس پہ ابھی پاکستان کے بہت سارے ٹی وی چینلز جو ہیں وہ اسی کے اوپر چل رہے ہیں۔ ٹی وی چینلز کے علاوہ اور بہت ساری ٹیلی کام سروسز جو ہے وہ اس کے اوپر چل رہی ہیں، اور ہم فخریہ طور پہ کہہ سکتے ہیں کہ جو اس مشن کے آبجیکٹیوز تھے ان میں یہ تھا ٹو پروٹیکٹ دا سلاٹ، لیکن نہ صرف ہم نے سلاٹ پروٹیکٹ کیا بلکہ اب جو ہے وہ ایک کافی ہیلدی اس کا بزنس کیس بھی ہے اس سیٹلائٹ کا۔ اس کی جتنی بھی کیپیسٹی پاکستان کے اوپر ہے وہ ساری کی ساری جو ہے اس وقت سولڈ آؤٹ ہے، اینڈ دیر از مور ڈیمانڈ۔ جو اگلا پروگرام ہے وہ پاکسیٹ-1R ہے، وہ آر کا مطلب ہے ریپلیس کرے گا 1 کو، جس کا تمام انیشل ورک پلاننگ کا سارا مکمل ہو چکا ہے۔ ابھی یہ سیٹلائٹ لانچ کرنا ہمارا mid 2010 میں پلان ہے، اگر ساری چیزیں جس طرح سے ہم نے پلان کی ہیں اسی طرح سے چلتی ہیں، جس میں سب سے بڑا جو ہے وہ فائنینشیل ریسورسز کی اویلیبلٹی ہے۔ اگر وہ ٹائملی اویلیبل ہو جاتے ہیں تو یہ سیٹلائٹ انشاءاللہ ٹائم پہ چلا جائے گا۔ اس سیٹلائٹ سے بہت سی ماڈرن سروسز ٹیلی کام کی سینس میں وہ بھی اسی کے اوپر آئیں گی، جس میں ڈائریکٹ ہوم ٹی وی سروسز بھی شامل ہیں۔